وبيننا معاد. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू. वंस अगेन, कैसे हैं आप सब लोग? ठीक ठाक हैं? हाउ आर द फेसबुक पीपल एंड ऑल द हिजाबीज़ लवर्स? ठीक ठाक हैं? सब खैरियत है आप लोगों की ज़िंदगी में? आज मैंने कहा कि रोज़ाना हम आपको कोई ना कोई प्रोडक्ट्स दिखा रहे होते हैं अपने, और ये सब सिलसिला चल रहा है, तो आज हम थोड़ा सा टेस्ट चेंज करते हैं, थोड़ा सा डिफरेंट करते हैं. और वो थोड़ा सा डिफरेंट कुछ इस तरह से होगा कि आज आई विल बी शेयरिंग माय हिजाब स्टोरी. देयर आर मेनी पीपल हु मैसेज, जबकि मेरी हिजाब स्टोरी जो है वो मैंने डिफरेंट शोज़ के अंदर बहुत दफ़ा शेयर की है, और मैं बोलती रहती हूँ और शेयर करती रहती हूँ. बट इवन देन दिस टाइम आई थॉट दैट आई विल शेयर my hijab stories to all you people who are new here at Hijabis. So here I am sharing my hijab story. Hijabis जब स्टार्ट किया आज से माशाल्लाह 8 साल पहले, तो यही मकसद था कि आप लोगों की ज़िंदगी को, जो हिजाबीज़ हैं, हिजाबी सिस्टर्स हैं, जो इस तरफ आने का सोच रही हैं, they want to start हिजाब और अबाया, उनकी ज़िंदगी को आसान करने की कोशिश की जाए, उनकी ज़िंदगी में आसानी पैदा करने की कोशिश की जाए. सो दैट्स द रीज़न वी जस्ट सॉर्ट ऑफ जिसे कहते हैं आप, ये सारा शुरू किया. और हिजाब्स भी अगर आप देखते होंगे तो उसमें ये कि वो ईज़ी टू वेयर हिजाब्स हैं, ईज़ी टू वेयर अबायाज़ हैं, ताकि आप लोगों की ज़िंदगी आसान हो जाए. सो ये जो सारा सिलसिला है, ये जो नए हम लोगों ने लाइव सेशंस करने शुरू किए हैं, इसमें भी आप सब जानते हैं कि आप लोग हमारे आउटलेट्स के ऊपर उस तरह से नहीं आ सकते. अभी भी बहुत सारे लोग, दे आर वेरी कंसर्न्ड, दे डोंट वांट टू गो टू द आउटलेट्स, दे डोंट वांट टू लीव होम्स, विच इज़ क्वाइट अंडरस्टैंडेबल. इट इज़ क्वाइट अंडरस्टैंडेबल, और वो सब है. मगर इसीलिए हम लोगों ने ये सोचा कि हम ये सिलसिला शुरू करें कि जिसमें आप घर बैठे हों, अपने घरों में बैठ के, अपने फ़ोन पर बैठ के, यू कैन प्लेस ऑर्डर, वी कैन शो यू थिंग्स लाइव. आपकी क्वेरीज़, आपके क्वेश्चंस, आपके कंसर्न्स, आपके सजेशंस हम तक पहुंच जाएं, और उनको फिर आप तक रेसिप्रोकेट किया जाए. और वो सारा सिलसिला जो है वो इस तरह से करने की हमने ये नीयत है, कोशिश है. तो ये बस एक ये आगाज़ है इस आज की गुफ्तगू का. Today, doing this hijab story is to basically motivate you all, is to do the motivation and to tell you my life story, my hijab story. और आज जो लोग देख रहे हैं, या जो लोग अभी फ़िलहाल नहीं भी देख रहे, बाद में देखेंगे, आप हमें अपनी हिजाब स्टोरी रिकॉर्ड करके for a minute or maybe 2, 1 से 2 मिनट की हमें अपनी हिजाब स्टोरी, आपकी ज़िंदगी में कौन सा ऐसा मोमेंट था, कौन सी ऐसी चीज़ थी जिसकी वजह से यू डिसाइडेड टू वेयर हिजाब, वो आप हमारे साथ ज़रूर शेयर करें. और जब आप हमारे साथ शेयर करेंगे तो क्या होगा, ये मैं एक सिप लेके आपको बताती हूँ. सो जो लोग हमारे साथ अपनी 1 से 1.5 मिनट या 1 से 2 मिनट, 2 मिनट से ज़्यादा की नहीं, 1 से 2 मिनट की जब वीडियो आप हमारे साथ शेयर करेंगे, तो हम उस वीडियो को अपने टू मोटिवेट अदर गर्ल्स, टू मोटिवेट मोर हिजाबी सिस्टर्स, वी आर गोइंग टू एडिट दैट प्रॉपरली, और उसको एडिट करके हम अपने सोशल मीडिया, हिजाबीज़ के सोशल मीडिया के ऊपर लगाएंगे. और उसके लिए आपको जो इंसेंटिव दिया जा रहा है, या जो अप्रिसिएशन, टोकन ऑफ अप्रिसिएशन जो दिया जा रहा है, वो ये है कि आप हिजाबीज़ वेबसाइट, हिजाबीज़ आउटलेट, और जो भी हमारे जितने भी प्रोडक्ट्स हैं, even if they are not available, we can make to order. If they are not available and we can make to order, because there are a few things we can't make to order. आप लोगों को वो एक प्रोडक्ट 50% ऑफ पे दिया जाएगा. उसके लिए आपने करना ये है कि आपने अपनी वीडियो बनानी है. अपनी वीडियो बनाकर, कोई क्वेश्चन है तो मुझे लिख के एक पेपर के ऊपर तो मुझे बता दो, या वैसे बताते जाओ कि क्या पूछ रहे हैं. वो वीडियो आप हमें भेजेंगे. नंबर्स इस वक्त मैंने ऊपर पिन कर दिया हुआ है, नॉट ऑन इंस्टाग्राम बट ऑन फेसबुक पेज. मैंने ऊपर उधर पिन कर दिया है. जो नंबर्स हमारे हैं 03
0300 2200 003 and 0314 2200 इन दोनों के ऊपर आप हमें अपनी भेजी हुई वीडियो along with your number and your name आप हमें ज़रूर भेजें और आप लोगों को 50% ऑफ मिलेगा on everything. बट उसके लिए कंडीशन एक ये है कि हमें आपकी तरफ से आपकी वो मोटिवेशनल, वो इंस्पिरेशनल वीडियो चाहिए जो हम अपने लोगों के साथ और अपने पेज के ऊपर शेयर कर सकें. Always remember, when everyone has their own story, and when we share our story with people, it is to do the motivation. So let's motivate other girls, other people to come towards our modest clothing. Why not? Because at the end of the day, अगर आप अल्लाह को मानते हैं और अल्लाह पे बिलीव करते हैं, अल्लाह की तालीमात पे बिलीव करते हैं, तो फिर हमें उसकी भी मानने की ज़रूरत है. एंड हिजाब इज़ बेसिकली आपका इट्स अ यूनिफॉर्म फॉर यू. एक जिस तरह आप किसी भी इंस्टीट्यूट के अंदर जाते हैं तो उसका एक सर्टेन यूनिफॉर्म होता है दैट यू हैव टू फॉलो. सिमिलरली वी ऑल हैव टू फॉलो दिस यूनिफॉर्म एंड उसके लिए वी आर हियर टू मोटिवेट. नाउ माय हिजाब स्टोरी. आज से 8 साल पहले, तकरीबन 8 years, तकरीबन 8 साल पहले, when I was at the peak of my career. I was in media. I was acting में छोड़ चुकी हुई थी उस वक्त. I was hosting, I was modeling, मैंने अपने मीडिया में रह के I joined media in 96 में मैंने मैट्रिक किया था. I am 40 now. So आप ये देख लें कि 96 में मैंने अगर मीडिया ज्वाइन किया तो ये है 2020 है ये 2020. So कितने अरसा हो गया ये आप ही बताएं मुझे. It's been I think more than 2 decades, yeah, something like that. 2016 में, yeah, it's been more than 24 years. It's been 24 years. So 1996 में I did my metric और metric के फ़ौरन बाद मैंने छोटा काम करना शुरू कर दिया. मीडिया में वॉइस ओवर्स करनी शुरू कर दी. वो सब करते उसका रीज़न भी ये था that I wanted to support my family and all that. So करते जब मैं I was expecting Ayat 8 years back. जब 8 साल पहले मैं शोज़ कर रही थी. आप अगर पर्दे की वजह से नहीं बनाना चाहते तो आप निकाब करके कर दें. अगर आप निकाब करते हैं और अगर आप हिजाब नहीं करते तो फिर आप उसके साथ ही हमें हिजाब के साथ भेजें. ऑब्वियसली वी आर नॉट आस्किंग यू टू मेक अ वीडियो विदाउट हिजाब, विद हिजाब ऑब्वियसली, और आप हमें ज़रूर भेजिए. तो मैंने आज से 8 साल पहले आई वॉज डूइंग मुहर्रम ट्रांसमिशन मैं कर रही थी. और मुहर्रम ट्रांसमिशन से आपको पता है 2-3 महीने कुछ अरसा पहले आपने रमज़ान के प्रोग्राम्स किए होते हैं. एंड यू नो व्हेन आई वाज डूइंग दैट ऑन मीडिया तो मैं कभी हिजाब पहन लेती थी और फिर हम लोग फ्राइडे को जब मॉर्निंग शोज़ करते थे तो फ्राइडे को हम लोग उतार देते थे. फ्राइडे को हम सर पे दुपट्टा लिया और मंडे को फिर वही एक्सटेंशंस लग गई और सर पे से दुपट्टा उतर गया. एंड यू नो द नॉर्मल हंसी खुशी हंगामा एंड ऑल दैट होता. जब ये सब कुछ हो रहा होता था तो आई स्टार्टेड फीलिंग व्हाट एम आई डूइंग, हु एम आई, व्हाट, मैं क्या कर रही हूँ, मैं क्या चाहती क्या हूँ अपनी ज़िंदगी से. क्या ये सिर्फ कमाना, सिर्फ पैसे ही कमाना सब कुछ है और ये सब पैसे की वजह से ये सब कुछ हम डुगडुगी की तरह, जिस तरह से एक तमाशा दिखाया जाता है, कभी हमसे ये कराया जाता है कि जी आप जादू टूने वाले शोज़ कर लें. क्योंकि आपको पता है मॉर्निंग शोज़ में उस ज़माने में आज से 8 साल पहले क्या कुछ हो रहा था. जब वो ऐसे डुगडुगी की तरह लगता था कि जैसे तमाशा कर रहे हैं. कभी वो कह रहे हैं बैठ जाओ, कभी कह रहे हैं खड़े हो जाओ, कभी कहते हैं एक्सरसाइज करना शुरू कर दो, कभी कहते हैं जादू वाले शोज़ करना शुरू कर दो. एंड आई गॉट सिक एंड टायर्ड. व्हाट द हेल आर वी डूइंग. कहते हैं कि जब आप अपने रब के सामने सर नहीं झुकाते तो फिर आपको दुनिया में तमाम
خود بنے ہوئے جو خدا ہوتے ہیں یا جو آپ جن کو آپ نے خدا بنایا ہوتا ہے, پیسہ, دولت, شہرت, مینجمنٹ, دس اینڈ دیٹ, ان کو آپ کو سجدہ کرنا پڑتا ہے. سو آئی واز ریئلی ٹائرڈ آف ڈوئنگ دیٹ. بہرحال وہ ہوتا تھا, بہت فرسٹریشن ہوتی تھی, بٹ آپ کا جب ایک سورس آف انکم ہوتا ہے, وہ ساری سلسلہ ہوتا ہے, تو آپ کے لیے کئی دفعہ بڑا مشکل بھی ہو جاتا ہے ان چیزوں کے لیے ڈیسیجن لینا. بٹ مجھے یاد ہے کہ محرم آئے, رمضان گزرا, پھر محرم آئے, محرم کے شوز جب کرنے شروع کیے, انہوں نے کہا کہ بہت فل فلیج قسم کا شوز کرنے آپ نے محرم کے, وہ ہم نے کرنے شروع کیے. اینڈ محرم کے 10 شوز کیے, اس میں ایک شو مختلف ٹاپکس تھے. آئی یوز ٹو ڈو اٹ مائی سیلف, آئی واز دا پروڈیوسر ایز ویل آف دیٹ شو, ایگزیکٹو پروڈیوسر. تو سارا جو شو لائن اپ ہوتا تھا یا جو بھی ڈیسیجنز ہوتے تھے وہ میں خود لیتی تھی. سو کہ کس طرح سے ان کو کرنا ہے, شو کے ٹاپکس کیا ہوں گے. سو جو ٹاپک تھے اس میں بہت سارے ٹاپکس تھے, اور اس میں ایک ٹاپک یہ بھی تھا کہ کربلا میں, محرم کے شوز تھے, کربلا میں خانوادہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سروں سے جو بے گناہ اور بے خطا جو تھا, وہ کسی بھی خطا کے باوجود, کسی گناہ کے باوجود ان کو یہ اذیت دی گئی کہ خانوادہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سروں سے چادریں چھینی گئیں, کہ جو یہ وہ گھرانہ تھا کہ جو طہارت اور عصمت کی نمائندگی کرنے والا گھرانہ تھا. تو جب یہ ہم سنتے تھے بچپن سے, جب یہ محرم آتا تو کربلا کی جب سٹوری ہم سنتے تھے, تو ہمارے ذہنوں میں یہ ہم سوچتے تھے کہ اس طرح سے کیوں ہوا. مگر دیکھیں, 2 چیزیں ہوتی ہیں زندگی میں, ایک ہوتی ہے نالج اور ایک ہوتا ہے وزڈم. نالج از دیٹ یو نو اباؤٹ تھنگس, اینڈ وزڈم از دیٹ یو نو سم تھنگ اینڈ یو ڈو تھنگز اکارڈنگ ٹو دا نالج. اس کو سمجھانے کے لیے میں آپ کو بتاؤں گی کہ جو چینج جو آیا ہے, مثلاً فار ایگزامپل آپ کو پتہ ہے کہ آپ نے ویٹ بہت گین کر لیا ہے, آپ یہ جانتے ہیں کہ اس ویٹ کو لوز کرنے کے لیے آپ کو ایکسرسائز کرنی پڑے گی, آپ کو کھانا ہیلدی ڈائٹ لینی پڑے گی, یہ 2 چیزیں آپ کو کرنی پڑیں گی. یہ بات جو آپ کو پتہ ہے, یہ جو نالج آپ کے پاس ہے, دس از جسٹ دا نالج. بٹ دا وزڈم از گوئنگ ٹو بی کہ جب آپ اس نالج کو استعمال کریں گے, یعنی آپ ایکسرسائز کریں گے, یو ول موو یور سیلف and you will not eat junk food and you will eat healthy food. This is when that knowledge will turn into wisdom. So ہم سب کو knowledge ہوتی ہے, گرم کر دو, ہم سب کو knowledge تو ہوتی ہے کہ جی یہ ٹھیک ہے ہمارے لیے, یہ ٹھیک نہیں ہے, یہ circumstances ٹھیک ہیں, یہ ٹھیک نہیں ہے, لیکن وہ knowledge کی حد تک رہ جاتا ہے, ہم اس کو اس طرح سے نہیں کرتے. اسی طرح سے میری زندگی میں بھی تھا کہ پتہ تھا کہ بیویوں کے سروں سے چادریں اتاری گئی ہیں, مگر ہم ایون جب ان کا ذکر سننے کے لیے جاتے تھے تو ہم بغیر پردے کے, بغیر حجاب کے, گلوں میں دوپٹے لے کے, لیا بھی تو تھوڑی دیر کے لیے سر پہ لیا اور چلے گئے, واپس آئے تو اتار دیا. سو ادھر بیٹھ کر آہستہ آہستہ جب تھوڑا اللہ کی ذات نے شعور دینا شروع کیا تو ذہن نے سوچنا شروع کیا, اور یہ سوال آنا شروع ہوا, یہ کیا منافقت ہے, یہ کیا کر رہے ہیں ہم. جب یہ چیز اندر اس نے پنچ کرنا شروع کیا, جب اس چیز نے تنگ کرنا شروع کیا, تو پھر ایسے لگا کہ نہیں, دیر سم تھنگ. اس کی بیس ایک اور بھی تھی, اس کی بیس یہ تھی, اس کی بیس اگر تھوڑا سا ہم اور پیچھے چلے جائیں تو 2005 میں ایک زلزلہ آپ کو یاد ہوگا کیا آیا تھا. اس وقت میرے ذہن نے سوچنا شروع کر دیا تھا کہ what this life is all about. ایک لمحے میں ایک جھٹکا اللہ نے دیا, اور اس ایک جھٹکے نے ہر چیز کو اپ سائڈ ڈاؤن کر دیا. اس ایک جھٹکے نے وہ لوگ جو ہاتھ کو یوں کرنے والے تھے, جو دینے والے تھے, ان کو لینے والوں کی فہرست میں لا کے کھڑا کر دیا. What is this all happening? How or where is it going? جب یہ سارا سلسلہ ہونا شروع ہوا تو سوچنے کام کرنا. پھر وہ محرم کے جب شوز کیے تو ایک شو میں نے کیا چادر بی بی زینب عالیہ سلام اللہ علیہا کے اوپر. جب وہ شو کیا تو جب میں اس کی ریسرچ کر رہی تھی, اب وہ جو ریسرچ کر رہی تھی اس میں 3 امپورٹنٹ پوائنٹس ہیں جو میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گی, which changed my mind. زندگی میں آپ کے پاس نالج ہوتی ہے مگر وہ لمحہ نہیں آتا that you decide that from today I'm going to do the diet, from today I'm not going to go to the market without hijab. یہ ایک مومنٹس ہوتے ہیں,
اور وہ جب مومنٹ آتا ہے that's the time when you say wow, you know, you do. اور وہ اللہ کی کرم نوازی ہوتی ہے. جب میں ریسرچ کر رہی تھی ان شوز کے لیے تو 3 باتیں جو میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گی. ایک تو یہ کہ اس سے کچھ عرصہ پہلے میرے گھر میں میری ایک ہماری فیملی میں ایک ڈیتھ ہوئی تھی, اور اس ڈیتھ میں جب میں اتفاق آئی واز ویری کلوز ٹو دیٹ پرسن, اور میں نے ان کو خود سے نہلایا. جب میں نے ان کو نہلایا اور ساتھ اور بھی لوگ تھے اور کفن پہنانے لگے تو انہوں نے کہا کہ اوپر یہ ایک شرٹ ٹائپ ہوتی ہے, نیچے لنگی ٹائپ ہوتی ہے جو آپ کا کفن ہوتا ہے لائک شلوار کے طور پر, اور تیسری چیز ہوتی ہے عورت کے کفن میں, وہ ہوتا ہے اس کا اسکارف. سو وہ میرے دماغ میں نا بیٹھ گیا, اینڈ دس تھنگ کیم ٹو مائی مائنڈ کہ اگر ایک عورت جب اس کی باڈی میں سے اس کی روح میں کانشیس جو اس کا اندر ہے وہ نکل جاتی ہے تو وہ باڈی پتہ کیا ہوتی ہے, پھر وہ باڈی نام نہیں رہتا, پھر وہ باڈی میت ہو جاتی ہے. پھر ہم یہ نہیں کہتے کہ وہ سریا لیٹی ہوئی ہے یا شکور لیٹا ہوا ہے, ہم یہ کہتے ہیں کہ اب میت پڑی ہوئی ہے. تو میں نے یہ سوچا کہ جب ہم اپنی اس باڈی میں سے, جب ہماری اس جسم میں سے روح نکل جاتی ہے اور ہم مخلوق خالق کے سامنے پیش ہونے کے لیے جا رہے ہیں, جس نے ہمیں خلق کیا ہے وہ تو جانتا ہے کہ ہمارے کیا ہے, باڈی پارٹس کیا ہیں. ہم جب اپنے خالق کے پاس جا رہے ہیں جس میں ایسی باڈی کو لے کے جو زمین میں دفن ہو جانی ہے, اور اس نے نہ کسی نے اس کو دیکھنا ہے, وہ تو ختم ہو جائے گا سب کچھ, تو اس کو بھی اس وقت بھی ہمیں حجاب کر کے جانا ہے. دس از واٹ اللہ سیز, دس از ہاؤ اللہ وانٹس یو ٹو کم ٹو ہم. تو اگر ہمیں اپنے خالق کے پاس جانے کے لیے اس کفن میں حجاب کی ضرورت ہے, تو پھر اس خالق کی مخلوق کے سامنے اس دنیا میں کیوں نہ حجاب کیا جائے. جب ہم اس دنیا سے جاتے ہیں دعا یہ کرتے ہیں نا کہ اللہ ناگہانی موت نہ دینا, یا اللہ اور کچھ نہیں کم از کم کفن نصیب ہو جائے. تو اس کفن کا پارٹ ہے حجاب, جس کے لیے ہم دعائیں مانگتے ہیں. تو اگر ہمیں اللہ کے سامنے, اپنے خالق کے سامنے جانے کے لیے ایک حجاب, ایک اسکارف کی ضرورت ہے, لازم و ملزوم ہے. پھر مجھے یاد ہے آیت کی جو دادی تھیں وہ سر پہ دوپٹہ لیا کرتی تھیں, مگر ان کو وہ جب میں ٹائٹلی حجاب میں نے کرنا شروع کیا تو وہ کہتی تھیں کہ تم کس طرح سے کر لیتی ہو. اینڈ شی یوز ٹو اپریشیٹ اے لاٹ, بہت پیار کرتی تھیں اور بہت عزت کرتی تھیں اور بہت رسپیکٹ کرتی تھیں اس بات کی. وہ کہتی تھیں یہ تم اتنا کر لیتی ہو نا تو مجھے یوں لگتا ہے. تو جب ان کا آخری وقت تھا اور ان کا کفن, جب کفن ان کو پہنایا, وہ بھی مجھے سعادت حاصل ہوئی کہ میں نے کیا. تو ان کو جب میں باندھ رہی تھی تو ان کا حجاب میں نے باندھا. اینڈ یو نو I had this thing in my mind کہ وہ چیز کہ جس کا آنٹی سوچتی تھی کہ بڑا مشکل ہے, مگر ایٹ دی اینڈ آف دی ڈے ہے مشکل, مگر یہ جب خالق کے سامنے کرنا ہے تو پھر اس مخلوق کے سامنے کیوں نہیں. دس واز ون پوائنٹ. سیکنڈ پوائنٹ, ہم اکثر یہ بات سنتے تھے, ایک میں نے اسکالر کو کہتے ہوئے سنا کہ اکثر لوگ جو ہیں یہ بات کہتے ہیں کہ یہ جو عورتیں, یہ جو مسلمان اپنی عورتوں کو حجاب عبایا میں چھپا کر رکھتے ہیں, یہ ان کے اوپر ظلم کرتے ہیں, اور یہ کس طرح سے چھپا کے رکھتے ہیں. تو اس اسکالر نے اتنی خوبصورت, مجھے اب ان کا نام اس وقت یاد نہیں ہے, بٹ دیٹ اسکالر ایکسپلینڈ اٹ سو بیوٹیفلی. ہی سیڈ کہ ہم اپنی عورتوں کو خود نہیں کہتے کہ اب عبایا یا حجاب کرو. It's their own decision because they are the follower, they are slaves of Allah. وہ اللہ کے غلام ہیں, اللہ کی غلام ہیں, وہ خود ڈیسیژن لیتی ہیں. اور اگر ہم ان سے یہ ریکویسٹ کرتے ہیں یا ہم یہ بتاتے ہیں کہ it's the uniform of اسلام اور وہ پہنتے ہیں, تو ہم ان کو چھپاتے نہیں ہیں. دراصل ہم پوری دنیا کو بتاتے ہیں that these women are the flag of Islam. When you wear a hijab, when you wear an abaya, when you wear the modest clothing, you become the flag of Islam. اور جب آپ جھنڈا بن جاتے ہیں اسلام کا, تو اس جھنڈے کی اس فلیگ کی بہت رسپانسبلٹیز ہوتی ہیں. Then you have to
you have to do a lot. बहुत सारी उसकी ऐसी चीज़ें होती हैं जो लवाजमात हैं जो फिर आपको, ये सिर्फ हिजाब और बहुत सारी बुराइयाँ, जिस तरह से कहते हैं ना कि नमाज बहुत सारी बुराइयों से आपको बचाती है, इस तरह से ये हिजाब और ये जो अल्लाह की तरफ से ये करम नवाजी होती है दिलों में, ये हमें बहुत सारी मुश्किलों से बचा देता है, बहुत सारी बुराइयों से दूर रखता है. मैं आपको बताती हूँ, मैं मीडिया में थी, आई यूज्ड टू वर्क, और मुझे एक चीज़ जो हमेशा बहुत बुरी लगती थी कि मैं अगर फॉर एग्जांपल इफ़ आई एम वर्किंग, आई हैव एक्टेड, आई हैव बीन टू मॉडलिंग, होस्टिंग, व्हाट नॉट, आई हैव बीन देयर, डन ऑल दैट, ठीक है जी. लोग आते थे बिकॉज दे वुड से कि जी ये तो बड़ी मॉडर्न है, ये मीडिया में है, तो whoever will come to meet me they'll just try and shake hands and kind of हल्का सा हग. मर्दों की मैं बात कर रही हूँ. मुझे इतना मैं उससे अनॉय हुआ करती थी, मैं इतना अनॉय करती थी, इतनी मैं अनकंफर्टेबल होती थी कि कोई ऐसा आ जाता था, कोई ऐसा शख्स आता था एंड दे वुड लाइक टू सॉर्ट ऑफ शेक हैंड्स, तो मैं ज़रा अजीब सी किसी के पीछे छुपने वाली सिचुएशन होती थी और अजीब सी मैं हो जाती थी. सो जब when I chose to wear hijab, the day I chose to wear this hijab, उसके बाद मुझे कम से कम छुपना नहीं पड़ा. Then I would just stand like confidently, and if somebody will come, they would know she is wearing a hijab. We can't shake hands with her, we can't hug her, we can't. फिर मैंने लोगों के साथ जो अपना बिहेवियर देखा, मैं कहीं से गुजर के जाती थी, लोग एकदम से पीछे जगह दे रहे हैं, and they will sort of एक respectful आपके लिए जो वो था और अभी भी है, और बस अल्लाह इस चीज़ को कायम रखे. तीसरी अहम चीज़ जो मेरे जहन में थी और जो बहुत ही इम्पोर्टेंट थी वो ये कि अगर हम सब आइडेंटिटी क्राइसिस का शिकार हैं. आजकल हर कोई, किसी का नाम आप गलत ले देना तो वो कहते हैं मैडम माय नेम इज़ सिद्रा, मेरा नाम फायजा नहीं है, मेरा नाम सिद्रा है. So this is the identity कि हमारा नाम प्रॉपर लिया जाए. मगर जब हम एक लम्हे के लिए आप ये सोचें कि आप बैठे हैं, एक महफिल में बैठे हैं, वहाँ पर आपने बोलना नहीं है. You are not even going to utter your name. You're not going to take your name. You can't even say that you are your name is this, और आपने बताना नहीं है. सिर्फ आप वहाँ पे बैठे हुए हैं. You are sitting there and people have to know and recognize कि आप किस religion के मानने वाले हैं. कैसे पता चलेगा? If you're all wearing jeans, if you're all wearing shalwar kameez, if you just taken a dupatta in your gala, how would people know? How would people know? This hijab gives us identity. कि हम किसी और के नहीं, हम अल्लाह के मानने वाले हैं. हम किसी और के नहीं, हम अल्लाह के गुलाम हैं. हम किसी और को नहीं फॉलो करते, बस उसकी मानते हैं, उसको मानते हैं और उसकी मानते हैं. So these were 2-3 things which changed my mind, and on top of everything, ये मुझे याद है कि जब मैंने फैसला लिया था कि मैं ये हिजाब करूँगी, मैंने अपने दिल में ये वादा किया था बीबी ज़ैनब आलिया सलामुल्लाह अलैहा से कि बीबी जब भी मुझसे कोई पूछेगा कि क्यों हिजाब किया, why did you start, what fascinated, who is your role model, तो मैंने ये फैसला किया था. मैंने फैसला क्या किया था? दिस इज़ द रियलिटी ऑफ माई लाइफ. एंड आई सेड कि बीबी हमेशा आपका नाम. क्यों? बिकॉज यू आर माई इंस्पिरेशन, बिकॉज यू आर द वन हु क्राइड. यू डिड नॉट क्राई फॉर योर ब्रदर, बट यू क्राइड फॉर योर चादर. आप अपने भाई के लिए नहीं, बल्कि आप अपनी चादर के लिए रोई. क्यों? क्योंकि ये जीनत है, ये जिसे कहते हैं ना, ये हमारी शान है. हम अपने बालों को हमारी शान समझते हैं. बाल ठीक है, औरत की जीनत है, इसीलिए उसको छुपाने का कहा जाता है, बट इन रियलिटी ये हमारी शान है, ये हमारी पहचान है, ये हमारा क्राउन है. दिस इज़ आवर डिग्निटी, दिस इज़ माई लव. एंड ऑनेस्टली ये बीबी ज़ैनब अलैहिस्सलाम की उतारी गई
मगर एक यहाँ पर एक रुक के एक बात ये भी कहती चली जाऊँ कि किस में ऐसी जुर्रत थी कि बीबी ज़ैनब आलिया सलामुल्लाह अलैहा की चादर को उतारता। मगर ये तमाम चीज़ें जो हिस्ट्री में बताई गई हैं ना, ये बेसिकली ये तमाम ये चीज़ें इसलिए हैं ताकि हम लेसन्स लर्न करें। वी शुड लर्न द लेसन्स कि आज हम खुद से उतार के फेंक देते हैं बिकॉज क्योंकि हमारे जितने भी बड़े बड़े डिज़ाइनर ब्रांड्स हैं, दे आर नॉट officially they are not giving dupattas with your clothes. We just take kurtis, पजामे लदा ले रहे हैं, दुपट्टा कोई है ही नहीं। कि आपका कॉन्सेप्ट ही ये कर दिया है कि नहीं, आपको कर दिया। जबकि एक ज़माने में 3 पीस सूट मिला करते थे, डिज़ाइनर से भी 3 पीस सूट मिला करते थे। बहरहाल, so my inspiration for taking hijab is nobody else but बीबी ज़ैनब आलिया सलामुल्लाह अलैहा। और अल्लाह हमें उनकी सुन्नत पे अमल करते हुए सिर्फ चादर नहीं बल्कि अपने अखलाक को, अपनी ज़ात को, अपने शऊर को इतना बुलंद करें कि जिसमें हम अपनी ज़िंदगी में जब ज़िंदगी गुजार रहे हों, याद रखें कि जब भी आप कोई डिसीजन लेते हैं ना, व्हेन यू टेक अ डिसीजन फॉर हक, देयर आर many प्रॉब्लम्स दैट कम्स योर वे। जिस तरह बीबी ज़ैनब आलिया सलामुल्लाह अलैहा, मैंने कहा कि मेरी इंस्पिरेशन है, तो बहुत सारी प्रॉब्लम्स उनकी भी ज़िंदगी में आई। जब ये सब हुआ वाक़या, उसके बाद आपको पता है जब लोग उन पे हंसा करते थे, नाउज़ुबिल्लाह, जब उनकी तज़हीक की जाती थी कि देखो अल्लाह ने तुम्हारे साथ क्या किया, जब यजीद के दरबार में ये सब किया कहा जाता था, तो बीबी ज़ैनब आलिया सलामुल्लाह अलैहा का ये जुमला अगर आप अपनी पल्लू के साथ बांध लें, अपने साथ इसको अपनी ज़िंदगी में रखें, तो यू नो व्हाट शी सेड? She always said, I saw nothing but beauty. मैंने कुछ नहीं देखा सिवाय अल्लाह के हुस्न और जमाल की। ये सब कुछ देने के बाद, this is what that strong lady said. जिस वक्त ये डिसीजन लिया कि लोग मुझे कहते थे ये तो आपने क्या किया है, तो मैं हमेशा हंस के कहती थी कि कुछ नहीं किया। क्या हुआ है? ये तुमने की थी, तुम्हें क्या हुआ है? ये क्या हुआ है? I'm like, कुछ नहीं हुआ। It's just that कि मैं religiously stylish और modern हो गई हूँ। It's the way you look at things. It's the way you feel confident. जब आप किसी अच्छी जगह के जाके कपड़े पहन के confidently जाते हैं, तो हिजाब पहन के आप क्यों नहीं confident हो सकते? This is what I learned. जब मैंने देखें कोई चीज़ जब आप अपनाते हैं तो आपको बहुत सारी चीज़ें let go करनी होती हैं। I let go of media. I let go of fame. I let go of a lot of money. I let go of all the perks that I was getting, phone, gaadi, ghar ka bills and all that. It was a huge package that I was getting, just a multinational company. मगर जब डिसीजन लिया हिजाब का तो बहुत कुछ लेट गो किया और बहुत मुश्किल में मैंने वक्त गुजारा। बहुत लाखों रुपए कमाने वाला शख्स जब एक दिन आपके पास खाने के लिए भी ना हो तो मुश्किल होता है, और स्पेशली दैट टाइम व्हेन यू हैव योर चाइल्ड, पहला बच्चा आपके पास हो और आपके पास खाने के लिए भी नहीं हो रही हैं चीज़ें, और वो सारा सिलसिला, क्योंकि आपको सारी ज़िंदगी खुद से स्ट्रगल करने की आदत होती है, आपको खुद कमाने की आदत होती है। एंड यू नो पीपल ऑल्सो डोंट अंडरस्टैंड कि अब हमें इनको पैसे देने पड़ेंगे, यू नो, जिनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है। So it gets very difficult. It does get very difficult. I remember कि मैं बड़ी गाड़ियों में फिरा करती थी और उसके बाद फिर मेरे पास गाड़ी नहीं थी क्योंकि मैंने दे दी थी गाड़ी उनको। और फिर उसके बाद मैं अपनी बहन की एक छोटी सी गाड़ी में, मुझे याद है कि मैं ट्रैवल किया करती हूँ, मेरी अपनी भी नहीं थी। गर्मियाँ शदीद थी when I started my business, आज से 7.5 साल पहले। और आप ये सोचें कि मैं मलमल का एक दुपट्टा लिया करती थी, उसको गीला करती थी, उस गीले मलमल के दुपट्टे को, एक मलमल का वो दुपट्टा मैं अपनी बेटी के ऊपर डाला करती थी क्योंकि गाड़ी में एसी नहीं था, और एक मैं गर्मियों में खुद अपने ऊपर लिया करती थी। These were the days, ठीक है जी। वो करके मैं पूरा लाहौर काम के लिए भी घूमती थी, and I used to you know। फिर उसके बाद परफेक्ट सर्कमस्टांसेस नहीं थे। लोग समझते हैं सर्कमस्टांसेस बहुत थे, कोई परफेक्ट सर्कमस्टांसेस नहीं थे। मेरी जो पहली कमाई हुई थी वो 500 रुपए की कमाई हुई थी। 500, मैं आपको बता रही हूँ, मैं एक दिन में लाखों रुपया कमाती थी मीडिया में। बट जस्ट इमेजिन कि आफ्टर ऑल दैट व्हेन यू लेट गो, बहुत मुश्किलें आई, बहुत। मैं सारी रात बैठ कर काम किया करती थी, सारी रात। आई कुड नॉट स्लीप। जब आप इस तरह का कोई डिसीजन लेते हैं तो बहुत सारे अपने वो जो आपके क्लोज
तरीन होते हैं वो भी आपको डिसोन कर देते हैं. गो कि मेरी अपनी फैमिली ने, माई मदर, माई ब्रदर, माई सिस्टर एंड एवरीबडी, माई भाभी एंड ऑल, उन्होंने मुझे बहुत सपोर्ट किया, अनकंडीशनली सपोर्ट किया. मगर और बहुत सारे लोग आपके साथ अटैच्ड होते हैं जो समझ ही नहीं पा रहे होते कि ये क्या हो रहा है. बहुत मुश्किल वक्त देखा, लोगों ने काइंड ऑफ डिसोन कर दिया, अजीब से रवैये सामने आए, असलियतें लोगों की सामने आई. बट आई वेंट ऑन एंड ऑन एंड ऑन एंड ऑन एंड ऑन. फिर वो मुश्किलों से के जो वक्त थे, मैं आपको एक यहाँ पर मुश्किल की एक छोटी सी मिसाल कि किस तरह से, क्योंकि बहुत सारे ऐसी लड़कियाँ होंगी जो इस वक्त स्ट्रगल के दौर से गुजर रही होंगी. एक वो वक्त था कि जब वो मैंने वीडियो स्टार्ट किए. अब तो जो वीडियोस होते हैं, वी हैव द होल टीम IT कि जिसमें एडिटिंग होती है, वो सारा एनिमेशंस एंड ऑल दैट स्टफ. उस ज़माने में, और मज़े की बात ये कि वो जो एक हमारा वर्कर था, हमारा एक क्या कहते हैं उनको, he was my, like we were working together, he was one of my colleagues, we were working together in A+. जब मैं मॉर्निंग शो कर रही थी तो वो हमारे साथ होते थे और हम काम कर रहे होते थे. तो जब मैंने किया तो मैंने कहा मुझे वीडियोस बनाने हैं, और वीडियोस बनाने के मेरे पास इतने पैसे नहीं कि मैं आपको दे सकूं, तो मुझे एडिटिंग सिखाएं. मैंने एडिटिंग करनी सीखी. उस ज़माने में ये ऐप्स नहीं थे, 8 साल पहले. मैंने फोटोशॉप की एडिटिंग सीखी, बहुत बुरी एडिटिंग करती थी मैं, मगर मैंने सीखी. मैं शूट खुद करती थी, लाइट तक लेने के पैसे नहीं थे. उस वक्त मेरे पास एक वो था हीटर, जो वो स्टैंडिंग हीटर नहीं होते फैन की तरह के, वो हीटर लगा के उस हीटर को इस गर्मी के दिनों में, जून जुलाई के दिनों में, अभी तो ओजोन लेयर जरा थोड़ी सी हट गई है और बेहतर हो गए हैं हालात, तो गर्मी उस जमाने में वो वाला टाइम था 8 साल पहले कि जब 1 घंटा लाइट जाती थी, 1 घंटा लाइट आती थी. मुझे याद है मम्मी का घर का जो ऊपर पोर्शन था वो और गर्म होता है, तो वो जो 1 घंटा लाइट आती थी उस गर्मी के मौसम में, उस 1 घंटा लाइट के आने में भी मैं उस हीटर को ऑन करके इस गर्मी के अंदर, जस्ट टू हैव दैट लाइट, एंड कैमरा मेरी बहन का और डीवी कैम होता था, उससे मैं अपने वीडियोस रिकॉर्ड करती थी. और फिर मैं सारी रात बैठ के उनको एडिट करती थी और फिर मैं उनको अपलोड करती थी. दिस इज हाउ आई स्टार्टेड. टुडे व्हेन यू लुक एट दीज थिंग्स, ऑल ऑफ दिस, इसके पीछे दिन रात की मेहनत है. मैं आज भी यकीन करें कि मैं जब व्हेन आई हैव टू डू समथिंग, मुझे रातों को नींद नहीं आती. बड़ी खूबसूरत एक कोटेशन है, एक कोट है कि ड्रीम इज नॉट व्हाट यू सी व्हेन यू आर asleep, it is, and it's the reality of my life. Dream is not what you see when you are asleep. A dream is something that does not let you sleep, and this is how it happened with me. और ये जो वाक्य आपको मैंने सुनाया, ये क्यों सुनाया? इसका रीजन ये है कि bring the best out of what you have, instead of complaining, blaming and saying मेरे साथ तो ऐसा हो गया है, या मैंने ये कर दिया, ओए होए होए, अब तो मैंने ये कर दिया, अब क्या होगा मेरी जिंदगी में, तो कुछ नहीं हो सकता. नो. मुझे याद है जब मैं आई वॉज वेरी यंग, उस वक्त मेरे पापा की नई डेथ हुई थी, मेरा एक्सीडेंट हो गया था और मेरी गाड़ी बिल्कुल स्मैश हो गई थी. आप यकीन करें, इंस्टेड ऑफ थिंकिंग ऑफ बाइंग अ न्यू कार, बिकॉज पैसे ही नहीं थे, कहाँ से खरीदती, इंस्टेड ऑफ बाइंग अ न्यू कार, आई गॉट अ पेयर ऑफ जॉगर्स. और मैं पूरा लाहौर जॉगर्स पहन के घुमा करती थी उस जमाने में. आई वॉज ओनली 17-18. सो ये जो मेहनतें होती हैं ना, हम आज किसी को देख के कहते हैं, या किसी बड़ा सा बोर्ड हिजाबीज का लगा हुआ देख के कहते हैं वो बड़ा पैसा है ना दिकोल, यू नो, बड़े इनके. मैं आपको बताती हूँ कि मैंने 50,000 रुपए से बिजनेस शुरू किया. ये 50,000 पुरानी बात नहीं है, ये मैं आपको 8 साल पुरानी बात बता रही हूँ. दिस हिजाबीज इसकी एज जो है, ये आयत मेरी बेटी की एज की है. ये 8 साल पुरानी बात है. 8 साल ज्यादा पुरानी बात नहीं, नॉट इवन अ डिकेड. तो कहने का मकसद है, ये देख के लोग समझते हैं इसके पीछे कितनी स्ट्रगल है. एंड इट्स नॉट दैट इट्स ये सारे इस वक्त हमारे मेरे वर्कर्स यहाँ पे बैठे हुए हैं, ऐसा नहीं है कि हम जो हिजाबी से अर्न करते हैं तो हम खुद अपने घरों में लेकर जा रहे हैं और अपने बैंक बैलेंसेस भरे हुए हैं.
یہ ان بچوں کو پہلے ان کا حق ملتا ہے. ایسا نہیں ہے کہ میں نے کو بہت بڑی بڑی گاڑیاں لے کے تو باہر کھڑی کی نہیں ہے. نو, آئی ٹریول ان اے ویری اولڈ بگ کار, بٹ اٹس ناٹ دیٹ کہ میں کو کہوں گا جی برانڈ نیو گاڑی ہے. مگر کیا ہے, میرے لیے بڑی بڑی گاڑیوں میں پھرنا, بڑے بڑے بینک بیلنس رکھنا اور لوگوں کو ان کا حق نہ دینا, اس سے بہتر ہے میں یہ کام نہ کروں. کیوں؟ کیونکہ پھر میڈیا میں اور یہاں پر آ کے کام کرنے میں فرق کیا ہے. ہماری کوشش یہ ہوتی ہے کہ لوگ جو ہمارے ساتھ ہمارے ورکرز ہیں ان کو ان کا حق دیا جائے. لوگ مجھ سے اکثر ہی پوچھتے ہیں کہ جی آپ یہ بتائیے, یہ تو حجاب سٹوری کے ساتھ میری تھوڑا بزنس کی بھی آ گئی, کیونکہ میرے ذہن میں یہ ہے کہ بہت ساری ایسی بچیاں ہیں جو آج سوچ رہی ہیں کہ کیسے ایسے لگتا ہے یہ تو کبھی نہیں ہو سکتا. نو, ایوری تھنگ از پاسبل. یو جسٹ تھنک, یو جسٹ نیڈ ٹو تھنک, اینڈ ونس یو ول اسٹارٹ تھنکنگ رائٹ, then you will see how things. آج بلکہ جو میرا دوسرا والا چینل ہے میں اس کے اوپر 5:30 پہ لائیو جاتی ہوں. اس پہ آج جو میں نے بات کرنی ہے that is the power of now. What you think now is what will become tomorrow. So if you people are interested, عروج ناصر کے نام سے میرا پیج ہے, اس کے فیس بک پیج پہ میں جاتی ہوں, اور ہمارا یوٹیوب چینل بھی ہے عروج ناصر اف یو ول رائٹ سول امپاورمنٹ. وہاں پر آل دا موٹیویشنل ٹاکس جو آج ہم نے امیدیں چھوڑ دی ہیں اپنی زندگی میں, ہم ہار جاتے ہیں, ہم ہر چیز سے مایوس ہو جاتے ہیں, وہاں پر صرف وی جسٹ ٹاک اباؤٹ, نو بزنس دیر, اونلی آئی ٹاک اباؤٹ. اور میں اپنے وہ جو ہمارا بچہ, اچھا میں بتا رہی تھی, وہ جس نے مجھے ایڈیٹنگ کرنی سکھائی, ناؤ ہی از دا ون ہو از ورکنگ فار حجابیز الحمدللہ. اینڈ میں اس کو جب ہم یوٹیوب کے اوپر عروج ناصر کے ٹیوٹوریلز ویڈیوز کر رہے ہوتے ہیں جو کہ موٹیویشنل ویڈیوز ہوتے ہیں, ریلیجس ویڈیوز ہوتے ہیں, ایڈٹ کر رہی ہوتی ہوں نا, تو اس کو میں نے اسپیشلی اس کے لیے ہائر کیا, بیکاز یہ والا کام وہ آلریڈی گھر بیٹھ کے ہمارا حجابیز کا کر رہا تھا, اور اتنا اگریسولی ہم کر بھی نہیں رہے تھے حجابیز کا. So you know what I told him? I told Suhail that Suhail بیٹا, یہ جو عروج ناصر والا میرا پیج ہے نا, یہ شاید ابھی لوگوں کو سمجھ نہیں آئے. یہ کام میں اس دنیا کے لیے نہیں کر رہی. وہ جو عروج ناصر والا کام ہے یا جو موٹیویشنل ٹاکس ہیں وہ میں اس دنیا کے لیے نہیں کر رہی. اکثر مجھے لوگ کہتے ہیں آپ کتنے کم فالوورز ہیں, آپ پیسے دیں. میں نے کہا میں فالوورز کے لیے کر ہی نہیں رہی, میں دنیا کے لیے کر رہی ہوں. وہ جو جس کو جو وہ چاہیے وہ ضرور آگے لوگوں کے ساتھ شیئر کرے. وہ میں کر رہی ہوں. میرے جانے کے بعد یہ جب میں نہیں رہوں گی اس دنیا میں, وہ میرے لیے صدقہ جاریہ ہوگا, بیکاز obviously things are going to stay on hopefully YouTube. So وہ میرے لیے ایک صدقہ جاریہ ہوگا which is going to just stay back when I exit from here. It is just بہرحال. So یہ ایک نیا پروجیکٹ ہے میری زندگی کا which has changed my life, and I'm trying to bring positivity and a good change by these motivational talks and positive vibes and all that. So if you people want, ہم اگر کوئی کر سکتا ہے تو یہاں پر عروج ناصر کا وہ لنک شیئر کر سکتا ہے فیس بک پیج کا. عروج ناصر کا جو لنک ہے فیس بک پیج کا وہ یہاں پر اگر کر سکتے ہیں تو وہ بھی ضرور شیئر کر دیں if you people are interested. ورنہ ظاہر ہے زور زبردستی تو کسی پہ ہے کوئی نہیں. باقی یہ ہے کہ یہ ہوا, اور وہ جو جس تھا بتانے کا وہ یہ کہ جب آپ کے پاس جیسے بھی سرکمسٹانسز ہوں, جب حضرت یوسف علیہ السلام جب گئے نا, انہیں قید خانے میں ڈال دیا گیا جھوٹی تہمت لگا کے. بیٹا یہ تھوڑا سا گرم کر دو. جب تہمت لگا دی گئی اور انہیں ڈال دیا گیا نا قید خانے میں, تو وہ جو سرکمسٹانسز تھے نا, انہوں نے ان سرکمسٹانسز کو بہتر بنانا شروع کر دیا. انہوں نے ان وہاں پر اتنا گند کو صاف کرنا شروع کر دیا, لوگوں کی مدد کرنی شروع کر دی, جن پہ ظلم ہوتا تھا ان کو ظلم سے بچانا شروع کر دیا. سو واٹ ایور یو ہیو, جسٹ برنگ اینڈ میک دا بیسٹ آؤٹ آف اٹ, اینڈ you will be a happy and a successful person. الحمدللہ اللہ کا بہت احسان ہے. This business is definitely, it has become a reason for so many, وسیلہ بنتا ہے نا کوئی نہ کوئی جب آپ کام کرتے ہیں, تو یہ بزنس بہت سارے لوگوں, بہت سارے گھروں کے لیے وسیلہ ہے, بہت ساری عورتوں کے لیے وسیلہ ہے, کیونکہ ہماری میجر جو
جو ٹیلنٹ ہے یا جو ہمارے جو ورکرز ہیں وہ خواتین ہیں جن کے بچے پڑھتے ہیں, جن کے ہسبینڈز کام نہیں کرتے, یا کوئی ان کے مسئلے مسائل ہیں, وہ گھروں سے نکل کے باہر نہیں آ سکتی, فیکٹریوں میں نہیں آ سکتی. ہم نے ان کے گھروں کو یونٹس بنا دیا ہے, ہم نے ان کے گھروں کو ان کی ورک پلیس بنا دیا, ان کے گھروں پہ کام جاتا ہے, ان کے گھروں سے کام ہم خود پک کرواتے ہیں. سو اٹس ناٹ اونلی جسٹ بزنس, this is a mission. We are trying to make difference. We are trying to bring people, empower people. ان عورتوں کو امپاور کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. مجھ سے جب کوئی پوچھتا ہے کہ آپ کی بزنس کی اسٹریٹجی کیا ہے, کس طرح سے حجابیز نے اتنے کم عرصے میں اتنا وہ کیا, تو میں ان سے صرف 2 باتیں کہتی ہوں. وہ میری اسٹریٹجی, اگر کوئی بزنس somebody wants to start that business, تو وہ 2 باتیں جو بالکل سمپل ہیں وہ سن لیں. پہلی بات یہ ہے کہ نیک نیتی, جو بھی کام کریں نیت نیک رکھیں, جو بھی کام کریں لوگوں کو اس میں اپنا حصے دار بنائیں, جو بھی کریں اپنے لیے اچھا سوچنے کے ساتھ ساتھ لوگوں کے لیے اچھا سوچیں. اور دوسری اور اہم چیز کہ جس کا جو حق ہے اس کا وہ حق ادا کریں. جب آپ لوگوں کو حق ادا کریں گے تو ایسا ہو ہی نہیں سکتا کہ اللہ کی ذات آپ کے ساتھ ناحق کرے. لیکن اگر آپ نے لوگوں کے ساتھ, ہم اتنے مشکل وقت میں آئے, ایسے ہارڈ ٹائمز آئے, ایسی چیزیں آئیں. میں آپ کو بھی کرونا سے پہلے کی بات بتا دیتی ہوں کہ کرونا کا یہ جب سارا سلسلہ ہوا, اس سے پہلے آپ کو یاد ہوگا کہ ہم لوگوں نے 50% سیل لگائی ہوئی تھی کہ اللہ کی ذات مدد کیسے کرتا ہے. 50% ہم لوگوں نے سیل لگائی ہوئی تھی, اینڈ جسٹ a week before the corona started and they all locked down, ہماری ساری شاپس خالی تھی. الحمدللہ جو بھی ارننگ تھی وہ ارننگ جو تھی وہ کس کے لیے تھی, ان تمام ورکرز کی پیز. یہ سب بچے یہاں پر ہیں, کسی ایک دن کیا لوگ, میں کہتی ہوں بڑی کمپنیز میں سن رہی ہوں کہ ان لوگوں نے اپنے لوگوں کو, امپلائیز کو نکال دیا. بڑی کمپنیز کا میں سن رہی ہوں لوگوں نے, چینلز والوں نے اپنے لوگوں کو نکال دیا. ہوٹلز, بڑے ہوٹلز نے اپنے ورکرز کو نکال دیا. ہم جیسی چھوٹی سی کمپنی, اتنی چھوٹی سی کمپنی, الحمدللہ سب کو گھر بیٹھ کے پیس دیے 1.5 مہینے جو ہیں کسی. اور یہ کیوں ہے؟ کیونکہ الحمدللہ نیت صاف ہے. نیت یہ نہیں ہے کہ کسی کا حق مار لینا ہے, نو. تو جب آپ نیت صاف رکھتے ہیں تو اللہ آپ کی مدد کرتا ہے. اور بس this is how all things are going. We are trying to make your life easy. We are trying to make it easy for you all. اچھا, اب آپ لوگ اپنی جو ہے نا حجاب سٹوریز وہ ہمارے ساتھ شیئر کریں. دیکھیں, اب یہ سوال نہیں کرنا کہ ایسے کریں ویسے کریں. آڈیو میں جو اناؤنس کر رہی ہوں اس کو سنیے. اگر آپ نہیں کر سکتے تو پھر آپ اس کے لیے نہیں, ویلڈ نہیں ہے اس چیز کے لیے, بیکاز ایک پروسیس ہے اس کا. اگر آپ 50% آف لینا چاہتے ہیں آن یور فیوریٹ پروڈکٹ آف حجابیز, اینی ون پروڈکٹ, ابایا, حجاب, اینی تھنگ, ٹھیک ہو گیا, کلیئر ہے نا یہ بات, صحیح ہے جی, اینی تھنگ 50% آپ کو آف. آپ کو پتہ ہے بایس کے اوپر ہم 50% آف نہیں کرتے, آپ یہ سمجھ لیں گے ہم آپ کو اپنی طرف سے کچھ گفٹ ہی دے رہے ہوں گے, ٹھیک ہے. سو 50% آف ابایا, حجاب, ایسیسریز, چکیز, انڈر اسکارفز ایٹسیٹرا, واٹ ایور, چکیز ہمارے بچوں, ٹھیک ہے جی. یہ آپ کو ہم دیں گے 50% آف کے اوپر, آپ کی فیوریٹ, آپ کے پسند کا. اور اس کے لیے آپ نے کیا کرنا ہے, ہمارے 2 نمبرز ہیں 0300 2200 003, اور ہمارا دوسرا نمبر ہے 0314 2200 003. اور یہ آپ نے بھیجنی ہے 1 منٹ سے 1.5 منٹ, 2 میکسیمم 2 منٹ کی آپ ہمیں بھیجیں گے ویڈیو بھیجیں گے بنا کے. اور آپ یہ بتائیں گے کہ آپ نے حجاب کیوں کرنا شروع کیا تھا, کیا موٹیویشن تھی, کون سا ایسا پوائنٹ تھا, کون سی ایسی بات تھی, اینڈ ہو از یور انسپریشن ان لائف. سو ڈو شیئر اٹ ود اس.
ہمیں نمبرز پہ کال کیجیے اور ہمیں ضرور بتائیے اور اپنا خیال رکھیں. اینڈ جسٹ ویئر حجابیز ود اسٹائل اینڈ اسمائل آن یور فیسز. اور جاتے جاتے میں آپ کو اپنا ڈریس بھی دکھا دوں گی. اگر آپ لوگ اپنی زندگی میں تھوڑے سے مایوس ہیں, اگر آپ اپنی زندگی میں تھوڑے سے پریشان ہیں, اگر آپ کو کوئی ڈپریشن ہے, اگر آپ کچھ نگیٹو سوچتے ہیں, اگر آپ کی زندگی میں ذرا تھوڑی گڑبڑ ہے, تو کوئی مسئلہ کوئی نہیں ہے. آپ نے بس ایک کام کرنا ہے, یو جسٹ join our Facebook page which is عروج ناصر. بلو کلر کی تصویر لگی ہوگی اس کے اوپر میری. سو آپ اس کو فالو کریں اور ہر روز 5:30 بجے یہاں سے بس اب میں بھاگوں گی گھر, اور 5:30 بجے I will see you inshallah and we'll be talking about the power of now inshallah. So this is the dress basically. It's midi dress, we call it midi dress. اور یہ اس کی دو, یہ دیکھیں, یہ دو اس کی ہوتی ہیں جسٹ اسٹائل, یہ دو اس کی جیبیں ہوتی ہیں. اچھا جی, ٹھیک ہے جی. یہ اس طرح سے ہے, اس کی سلیوز یہ بڑی اچھی اسٹائلش سی ہیں, اور یہ اس کے پیچھے سے یہ اسکارف کا وسکوس جا جی. دس از ہاؤ اٹ لکس. اور یہ ایسا کچھ حجاب ہے, عبایا ہے. تو اس میں آپ کو اگر آپ کو یہ بنوانا ہے تو آئی ڈونٹ تھنک یہ ہمارا 2 سال پرانی کلیکشن ہے. میرے بہت پرانی چیزیں پڑی ہوتی ہیں اور مجھے پرانی چیزیں اتنی اچھی لگتی ہیں کہ میں ان کو نہیں چھوڑتی. تو اس لیے پھر یہ پرانی چیزیں جب آتی ہیں تو پرانے حجابس کے بارے میں بھی لوگ پوچھ رہے ہوتے ہیں. سو دس از کوائٹ اولڈ اینڈ دس از ہاؤ اٹ از. اینڈ آپ کو ہم دکھا دیں گے, کوئی ڈفرینٹ کلرز دکھا دیں گے. یہ ڈبل جارجٹ مٹیریل ہے, اٹس نائس. اس میں آپ کو کچھ نیچے بھی کرنے کی ضرورت نہیں ہوتی, یہ سی تھرو نہیں ہے. مگر یہاں پر ہم ایک آپ کو چھوٹی شفون لگا کے دیتے ہیں تاکہ اگر یہ ہو جائے تو نیچے سے نظر نہیں آئے. سو دیٹس واٹ وی ڈو. اینی وے, تھینک یو ونس اگین, بہت بہت شکریہ. اپنا بہت خیال رکھیں. السلام علیکم.